कितने दुनिया में पैसे वाले लोग आए, अरबोपति आए हैं, तारीख किसी को याद करती है? कितने लोगों को आप जान करते हैं? इस मुल्क में कितने अरबोपति आए चले गए? स्विट्जरलैंड में उनके बैंक मर गए, उनके पैसे ही स्विट्जरलैंड में रह गए। कितने आए हैं? कोई दुनिया में याद करता है किसी को? कितने प्राइम मिनिस्टर आए हैं? प्राइम मिनिस्टर मैं कहीं अभी देखता हूं कि फंक्शंस के अंदर बेचारों को पूछता, कोई ये कोने में बैठे होते हैं, कोई पूछता नहीं है, क्योंकि पूछता तो उसको है जिसको अल्लाह इज्जत देता है, और अल्लाह तो उसको इज्जत देता है जो अल्लाह के लोगों के लिए कुछ करता है, जो इंसानियत के लिए कुछ करता है। जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है, नाम तो उसका है। आप जब नमाज पढ़ते हैं, आप क्या अल्लाह से मांगते हैं? 5 वक्त की नमाज में एक ही चीज मांगते हैं ना, कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी। एक ही चीज मांगते हैं ना, बाकी तो अल्लाह का आप शुक्र अदा करते हैं। आप अल्लाह को कहते हैं कि मैं सिर्फ अल्लाह तेरी इबादत करता हूं, तेरे से मदद मांगता हूं, रहमान और रहीम है तू। लेकिन आप मांगते एक चीज है कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी। वो कौन थे? वो पैगंबर थे। सारे जितने पैगंबर आए हैं, आप उनके रास्ते के लिए हर रोज नमाज पढ़ते हैं। वो जितने भी पैगंबर थे जिनके ऊपर अल्लाह ने नेमतें बख्शी, जिनके लिए आज हम मरने के लिए तैयार हैं, कब से हजारों साल वो दुनिया से चले गए, आज भी हम मरने के लिए, आज भी लोग पैगंबरों को उनका नाम लेते हैं। हम अपने नबी के लिए कि लोग जान देने के लिए तैयार हैं। तो क्या वजह थी कि अल्लाह ने हमें, हम जब कहते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पर लगा, तो उनका रास्ता क्या था? सारे पैगंबर, जितने भी पैगंबर आए थे, वो हक और सच के लिए आए थे, वो सोशो इकोनॉमिक जस्टिस के लिए आए थे। हजरत मूसा रोमन जो फिरौन था, उसकी फिरौनियत के खिलाफ आए थे, इंसाफ के लिए आए थे। हजरत ईसा के ऊपर एक बड़ी जबरदस्त किताब है, एक गजा इस्लाम ने लिखी है, द ज़ेलट। वो कहते हैं वो फ्रीडम फाइटर थे। वो जो रोमन्स की इंपीरियलिज्म थी और जो ज्यूइश क्लर्जी थी, जो ज्यूइश एलीट थी, उसके खिलाफ आम आदमी के लिए खड़े हुए थे। और हमारे नबी मक्का की एलीट के खिलाफ खड़े हुए थे। वहां भी बड़ा अमीर अमीर था और गरीब गरीब था। तो आपका जो मकसद है, जिस तरह इब्ने खालदून कहता है कि इंसान का दुनिया में मकसद ही एक है, टू फाइट फॉर अ जस्ट सोसाइटी, इंसाफ के लिए खड़े हो। ये सारे पैगंबरों का भी ये मकसद था। ये आपका भी अल्लाह ने जो दुनिया में भेजा है, अपने से पूछें कि मैं इस दुनिया में क्या कर रहा हूं। आप दुनिया में एक अदल और इंसाफ के निजाम के लिए आए, और लीडर जो होता है वो जब वो निकलता ही अपने से बाहर कब है, जो अपने से बाहर देखता है और जितना वो समझता है कि अल्लाह ने मुझे दिया है, मेरे पे जिम्मेदारी डाली है कि मैं उनके लिए क्या करता हूं जिनको अल्लाह ने नहीं दिया। तो आप, इसलिए मैं आपके पास आया हूं, आप एक चंद थोड़ी सी परसेंटेज है इस मुल्क में जिनको क्वालिटी एजुकेशन मिल रहा है। ये आपको क्वालिटी एजुकेशन जो मिल रहा है, और इंशाल्लाह ये क्वालिटी हम बेहतर करते रहेंगे, लेकिन ये जो क्वालिटी एजुकेशन है, इससे आपने क्या करना है? आप अपने लिए भी जिंदगी गुजार सकते हैं। जो दुनिया के सबसे बड़े लीडर थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद रखे उनको देख के लोग लीडर बन गए। आप अगर वो, मैं उम्मीद रखता हूं कि आप में से कोई वो पीरियड स्टडी करे, उनकी दुनिया से पर्दा करने के बाद इतने अजीम लोग इतने छोटे टाइम में कभी निकले ही नहीं।
وہ پیریڈ سٹڈی کریں ان کے بعد. یعنی جس طرح ایک سے ایک بڑا عظیم انسان نکلا, تو وہ کیا تھا؟ وہی لوگ پہلے تھے. ان کے جانے کے بعد کیا ہوا کہ ہر کوئی لیڈر بن گیا. حضرت بلال جو ایک غلام تھے, پہلے افریقن تھے جو مسلمان ہوئے, انہوں نے 2 کیمپینز لیڈ کی تھی. خود سوچیں کہ ایک کیمپین یعنی جنرل بننا, ایک کیمپین کو لیڈ کرنا, ایک پوری اس کے لیے آپ کو ایک ٹریننگ چاہیے. تو ایک غلام بن ایک جنرل بن گیا تو کچھ ہوا ہوگا نا, کچھ اس لیڈر کو اس نے کچھ کیا ہوگا ان لوگوں کے اوپر کہ سب لیڈر بن گئے. 17-18 سال کا محمد بن قاسم یہ ہندوستان آ کے سندھ فتح کر لیتا ہے. طارق بن زیاد 13,000 اپنی فوج سے اسپین فتح کر لیتا ہے. کوئی موروکو نکل جاتا ہے, کوئی سینٹرل ایشیا نکل جاتا ہے. خالد بن ولید جیسا کوئی جنرل آیا ہی نہیں. تو کیا تھا وہ لوگ جو ایک دم سب لیڈرز بن گئے. تو یہ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر اس لیے غور کریں کیونکہ قوموں کو لیڈرز اٹھاتے ہیں. اور میں بڑے افسوس سے کہتا ہوں, اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے جو فیوچر آپ کا ہے, میں اپنی فیوچر جنریشن کو کوشش کروں کہ آپ میں سے سمجھے کہ لیڈرشپ ہوتی کیا ہے, لیڈر کیسے بنتا, اور لیڈر ہر کوئی بن سکتا. آپ سب جو بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سب میں پوٹینشیل ہے لیڈر بننے کا. تو میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے یوتھ کو تیار کروں کہ آپ میں سے جتنے آپ بیٹھے ہیں, آپ میں سے اگر تھوڑے سے بھی لیڈر نکلا ہے تو یہ قوم کی بڑی برائٹ فیوچر ہے. کبھی اپنے ملک کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کرنا. میں وہ پاکستانی ہوں جس کو بڑی اپرچونٹیز, اور ہمیشہ لوگوں نے کہا کہ باہر رہ سکتا تھا, باہر سٹیزن شپ لے سکتا تھا. کبھی میں نے سوچا بھی نہیں کہ میں پاکستانی پاسپورٹ کو گیو اپ کروں گا, کیونکہ میں بلیو کرتا ہوں کہ ہمارا ملک عمران خان کرکٹ سٹار صرف تھوڑی سی کرکٹ کے اوپر باتیں کر کے کروڑوں روپیہ سال کا کما سکتا تھا. اس کو تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اس کو کیا ضرورت پڑی تھی ہاسپٹل بنائے یا بھرا بھرا پھرے, یہ گندے گندے لوگوں سے گالیاں کھائے, کیا ضرورت تھی اس کو. کرپٹ لوگوں سے, بے شرم لوگوں سے, جو کہ کوئی ان کو فکر نہیں ہے کہ بیچارے آدھی آبادی ہماری ملک کی 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتی. آدھی آبادی پوری ہائٹ پہ نہیں پہنچتی کیونکہ کھانا پورا نہیں ملتا. سٹنٹڈ گروتھ ہے آدھی 50% پاکستانیوں کی. 2.5 کروڑ پاکستانی بچے اسکولوں سے باہر ہیں. انصاف نہیں ہے. تھوڑا سا طبقہ امیر ہو رہا ہے, سارا ٹیکس کس سے اکٹھا کرتے ہیں؟ عام عوام اپنے ٹیکس سے تھوڑے سے لوگوں کو سبسیڈائز کرتی ہے. غریب امیر کو سبسیڈائز کرتا ہے بجائے امیر سے ٹیکس لے کے عوام پہ خرچ کیا جائے. ظلم کا نظام ہے. اور یہ لوگ, تو مجھے کیا ضرورت پڑی تھی کہ ان سے ہر دوسرے دن کو برا بھلا کہوں, ان سے اٹیک کروں. مجھے تو نہیں ضرورت تھی. آرام سے میں ان سے ملوں. سارے 2-3 تو میرے فینز ہی تھے, کرکٹ کے شوقین ہوتے تھے. آپ کو پتا ہے میاں صاحب کو تو کرکٹ کیپٹن بننا چاہیے تھا, غلطی سے پرائم منسٹر بن گئے. تو اس لیے کہ اللہ نے کرم کیا میرے پہ, کسی سٹیج پہ میرے پہ اس نے جو سب سے بڑا اس کا تحفہ ہے وہ ہے ایمان, وہ اس نے دے دیا. اور جب اس نے دیا تو میں نے ریئلائز کیا کہ مجھے اس نے اتنا کچھ دیا ہے تو میں معاشرے کے لیے کیا کروں. پہلے میں ہاسپٹل کا سوچا,
اور ہاسپٹل کے بعد میں نے سوچا، جب ہاسپٹل بنا رہا تھا تب میں نے ریئلائز کیا کہ میں تو ایک ہاسپٹل بنا لوں گا، 2 بنا لوں گا، لیکن یہ ملک کا تو مسئلہ نہیں حل ہوگا۔ ملک کا تو مسئلہ تب حل ہوگا اگر ہم اس ملک میں ایک عدل اور انصاف کا نظام لے کے آئیں، ایک فلاحی ریاست بنائیں۔